बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की। मैंने आपको कुछ तफ़सीलात बताई। मिल्लत एक्सप्रेस में कराची से आने वाली ये मिल्लत एक्सप्रेस थी, फैसलाबाद जा रही थी और इस मिल्लत एक्सप्रेस में एक बड़ा ही खौफनाक वाक़या जो है वो सामने आता है। एक वीडियो वायरल होती है जिसमें एक खातून को बहुत बेदर्दी के साथ मारा जा रहा होता है। मारने वाला एक पुलिस एहलकार होता है, बहुत बुरी तरह उसको मारता है। उसके बाद उसके साथ मौजूद 2 बच्चों को भी मारता है, उसे घसीट कर उठाकर सीट से बाहर निकाल कर फेंकता है और ये वीडियो जब वायरल होती है तो लोगों में बहुत गम और गुस्सा पाया जाता है। मैंने आपको उसकी तफ़सीलात बताई और जो इब्तिदाई मालूमात मुझ तक पहुँची थी उसके मुताबिक ये खातून किसी और की सीट पर बैठी थी जिस पर के मामला ख़राब हुआ। कई दफ़ा हो जाता है इंसान अपनी सीट बदल लेता है, किसी और की सीट पे बैठ जाता है। अब कुछ लोग ये भी बता रहे हैं कि ग़ालिबन उस खातून के पास एक टिकट कोई कम था। लेकिन ये सब बातें एक तरफ रख के, इन तमाम बातों में कहीं भी जवाज़ ऐसा नहीं बनता था कि ये शख्स इतनी बेदर्दी से इसे मारे। हाँ, इस पर एक्शन लिया गया, उस शख्स को जेल की सलाखों के पीछे भेजा गया, लेकिन अब उससे भी ज़्यादा खौफनाक जो है वो खबर सामने आई है। बड़ा ही शर्मनाक मुकाम है। सबसे ज़्यादा तो मैं उन लोगों को मैं कहती हूँ कि शर्म का मुकाम है उनके लिए कि जो वहाँ खड़े थे, सब देख रहे थे और किसी ने उस औरत को बचाने की कोशिश नहीं की। शर्म का मुकाम है, चाहे जो भी वजह होती, इस तरह मारने की कोई वजह बनती ही नहीं थी। उस खातून ने अगर कोई बदज़ुबानी भी की थी, तो उसका जवाब कुछ और होना चाहिए था। उसको गिरफ्तार किया जाता, उसको किसी और तरीके से हैंडल किया जाता और यही कमी हमें महसूस होती है कि ख़वातीन एहलकार भी जो है ऐसी जगहों पे जहाँ मौजूद होनी चाहिए, नहीं होती। अब जनाब होता क्या है? एक खातून की कटी-फटी लाश, बिल्कुल टुकड़े-टुकड़े आप समझ लीजिए उसके हुए हुए हैं। ये लाश जो है रेलवे ट्रैक से मिलती है और पता लगता है पुलिस के मुताबिक जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो ये कहती है जी 8 अप्रैल को खिड़की से कूदकर इस खातून ने खुदकुशी कर ली है और ये ट्रेन जो है कराची से फैसलाबाद जा रही थी, ये वही मिल्लत एक्सप्रेस थी और ये मौके पर ही जाँ बहक हो गई और पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में इनिशियल ये भी कहा कि इसके साथ मौजूद 2 बच्चे थे, जबकि वो बच्चे इसके साथ मौजूद नहीं थे। वो बच्चे कहाँ थे मैं आपको बाद में बताती हूँ। इन्होंने कहा कि इसके साथ जो 2 बच्चे मौजूद थे, उन्होंने कहा है कि इस खातून के ऊपर जिन का साया था, इसका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं था। कि पुलिस ने अपनी तरफ से इब्तिदाई रिपोर्ट जो है वो बनाकर दे दी और अपने बेटीबंद भाई को बचाने की जो अपनी कोशिश होती है ना अपने तईं, वो कर दी। लेकिन अब फिर क्या होता है जनाब, ये जब खातून की लाश मिलती है, इसके भाई जो है मोहम्मद अफज़ल, वो सामने आते हैं। मोहम्मद अफज़ल कहते हैं कि मुझे फ़ोन आता है थाने से। ये चनीगोट है और यहाँ के सब इंस्पेक्टर हैं नज़ीर। उन्होंने ये कहा कि ये खातून जो है इन्होंने चलती ट्रेन से छलांग लगाई है और ये तमाम तफ़सीलात जो मैंने आपको बताई। ये जो इनके भाई हैं, इन्हें थाने से फ़ोन आता है, इसी थाने से और यहाँ से इनको फ़ोन आता है कि जी एक लाश मिली है, कोई आपके साथ रिलेशन इनका निकलता है, आप तशरीफ़ लाइए। ये जाते हैं तो वहाँ पर इनको अपनी बहन की लाश इस हालत में मिलती है कि वो देखने से ताल्लुक़ नहीं रखती है। बहुत तकलीफ़ हालत में, बिल्कुल मस्क हुई हुई और बिल्कुल कटी-फटी लाश होती है जो उनका भाई आकर रिसीव करता है, मोहम्मद अफ़ज़ल। वो कहता है कि मैंने अपनी बहन की जब लाश देखी तो मुझे यकीन नहीं आया ये मेरी वो बहन है, वो खूबसूरत बहन है जिसको हमने कराची भेजा था। ये कराची में एक पार्लर पे काम करती थी। वो कहते हैं कि जब मुझे फ़ोन आया और लाश मेरे हवाले की गई तो हमारे तो औसान ही ख़त्म हो गया। हमें समझ ही ना आया कि हमारे साथ हुआ क्या। वो कहते हैं कि मेरी बहन जो है ये कराची में काम करती है, 3 हमारी और बहनें हैं और वो भी कराची में पार्लर में काम करती हैं और ये मेरी बहन जो है मेरे उस भाई के 2 बच्चों के साथ कराची से अपने घर आ रही थी, जहाँ पर उसने ईद मनानी थी, ईद मनाने के लिए वो आ रही थी और जड़ावाला उसने बेसिकली पहुँचना था। तो कहते हैं कि ये जो मेरी बहन है ना, ये कराची में काम कर रही थी, बिल्कुल इसका कोई ज़हनी तवाज़ुन ख़राब नहीं है, बिल्कुल ठीक है। अगर इसका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता तो क्या ये कराची में एक ब्यूटी पार्लर पे काम करती? क्या ये 2 बच्चों को लेकर कराची से अकेली यहाँ जड़ावाला आने के लिए ट्रेन का सफ़र करती? वो कहते हैं कि बिल्कुल ठीक थी, ये उसके ऊपर इल्ज़ाम है कि उसका दिमागी तवाज़ुन जो है वो ख़राब था। एक बयान जो है ये बच्चों से दिलवाया गया है, जबकि बच्चे जो हैं वो तो मेरे पास थे। उन्होंने एक और हैरत अंगेज़ इंकशाफ़ किया कि पुलिस जो कह रही है कि बच्चों ने उनको बताया है, बच्चे तो वो कहते हैं कि मेरे पास थे। कहते हैं बच्चों ने मुझे बड़ी खौफ़नाक बातें बताई हैं। उनके मुताबिक बच्चों ने बच्चे जो हैं उनको पहले ही रिसीव हो गए थे। ये लाश तो बाद में मिली। वो कहते हैं कि जिस दिन ये वीडियो वायरल हुई, हमने बाद में ये वीडियो देखी, बच्चे जो हैं हमें थाने से फ़ोन आया, मुकामी थाने से, उन्होंने फ़ोन करके कहा कि बच्चे जो है यहाँ पर उतरे हैं, हमारे पास पुलिस स्टेशन में है, इनको आकर ले जाइए। ये कहते हैं कि बच्चों ने हमें बताया कि जिस दिन ये वाक़या हुआ था ट्रेन के अंदर और हमारी फूफो को बुरी तरह से मारा गया था, तो उस दिन हम वो जो कांस्टेबल है, वो ग़ालिबन इसकी फूफो को कहीं ले गया था। उसके बाद मारने के बाद मारते हुए कहीं ले गया था, उसके बाद वो कहते हैं हमने उनको नहीं देखा। वो कहते हैं कि हम अगले स्टॉप पर उतर गए थे क्योंकि हमें कोई मिल नहीं रहा था। उसके बाद मुकामी पुलिस स्टेशन वो पहुँचते हैं या कोई उनको पहुँचाता है और वहाँ से मोहम्मद अफ़ज़ल को फ़ोन आता है, वो बच्चों को लेकर अपने घर चले जाते हैं। तो वो कहते हैं कि बच्चों ने हमें बताया कि जब मारा गया उसके बाद वो फूफो को कहीं ले गया और उसके बाद फूफो हमें नज़र नहीं आई।
یہ بچے جو ہیں ان کے اس بھائی کے بچے تھے جو کہ نشہ کرتا تھا اور نشہ کرنے کی وجہ سے وہ کہیں گم ہو گیا تھا، اور ان بچوں کی کفالت بھی یہ گھر والے کر رہے تھے، خاص طور پہ یہ بچے اس وقت اپنی خالہ کے ساتھ اپنی پھپھو کے ساتھ وہاں پر موجود تھے، اپنے کراچی میں موجود تھے۔ اچھا، اب کیا معاملہ ہوتا ہے جناب کہ یہ کہتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ تو ہمارے پاس پہلے ہی آ چکے تھے، یہ لاش ہمیں بعد میں ملی ہے۔ عید کرنے کے لیے وہ کراچی سے اپنے گھر آ رہی تھی اور انہوں نے مکمل طور پر انکار کیا کہ اس کا دماغی توازن جو ہے وہ بالکل خراب نہیں تھا، اور اتنا لمبا سفر ورنہ وہ اکیلے کیسے کر سکتی تھی۔ اب بچوں نے بڑے حیرت انگیز انکشافات کیے ہیں اور انہوں نے وجہ بتائی ہے، کیونکہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ وجہ سامنے یہ آ رہی تھی کہ جی شاید ٹکٹ نہیں تھا یا کسی اور کی سیٹ پہ بیٹھی تھی، لیکن یہ بچے کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا تھا۔ بچوں نے اپنے چچا کو بتایا ہے کہ جو ہم جس وقت ٹرین میں سفر کر رہے تھے تو ہماری پھپھو جو ہے وہ کچھ پڑھ رہی تھی، جب وہ کچھ پڑھ رہی تھی تو ساتھ میں بیٹھی خاتون کو اس سے کچھ شکایت ہوئی، کوئی ناراضگی ہوئی، یا شاید اس کا جو پڑھا جانا تھا یا جو کنٹینٹ تھا شاید اسے پسند نہیں آیا، یا اس کی آواز اونچا پڑھنا اسے پسند نہیں آیا، تو اس نے اس پولیس والے کو شکایت کی۔ پولیس والے کی اس خاتون کے ساتھ تو میں ہوئی، یا جو بھی ہوا، بچے نے اس کی تفصیلات جو ہیں وہ نہیں بتائیں، یا پھر محمد افضل صاحب نے نہیں بتائیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس کانسٹیبل نے بہت بری طرح سے، پولیس اہلکار نے بہت بری طرح سے ان کی پھپھو کو مارنا شروع کیا اور مارتے مارتے ان کو کہیں لے گیا۔ وہ کہتا ہے کہ اس کے بعد انہوں نے اپنی پھپھو کو نہیں دیکھا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ یہ بچے جو ہیں یہ خوفزدہ بھی تھے، ڈرے ہوئے بھی تھے، اور بچوں سے بھی پولیس جو ہے وہ تفتیش کرتے ہوئے شاید ان کو فیڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ لوگ یہ کہو۔ بچوں نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا۔ ان کے چچا کہتے ہیں کہ ہماری بہن بالکل ٹھیک تھی اور اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ غالباً کسی یا تو بہت مارا پیٹا گیا ہے یا نہ جانے کیا اس کے ساتھ ہوا ہے، جس کے بعد اسے مار کر ٹرین کی کھڑکی سے باہر پھینک دیا گیا ہے، اور یہ غلط بیانی کی جا رہی ہے کہ اس نے کھڑکی سے خود چھلانگ لگائی ہے۔ کچھ چیزیں اور جو ہے سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ وہ لوگ جو کہ اس ویڈیو میں دکھائی دے رہے ہیں ان لوگوں سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، کیونکہ معاملہ جو ہے اتنا سادہ نہیں ہے، کیونکہ اب خاتون کی لاش ملی ہے، اس خاتون کی جس کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی، لوگ اب غصے کا شکار ہیں، اور بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم ایک ایسی قوم ہے کہ جب تک کوئی ویڈیو وائرل نہیں ہوتی تو ہمارا زمین نہیں جاگتا ہے۔ ہم لوگ ہماری یہ پولیس اہلکار، آپ نے اے ایس ایف کا واقعہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، میں نے آپ کو ویڈیو دکھائی، غالباً دکھائی نہیں تھی کیونکہ ویڈیو کی کچھ پالیسی ہے یوٹیوب کی، نہیں دکھا سکتے۔ ایک معصوم سی بچی جو اپنے باپ کو ملنے جا رہی ہے، اس کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹ کے کس طرح سے پھینکا گیا، وہ چیخیں جو ہیں اس کی پورے ایئرپورٹ، کراچی کے ایئرپورٹ پر گونج رہی تھیں، اور باقی کے جو اے ایس ایف کے اہلکار تھے انہوں نے اتنا نہیں کیا کہ اپنے ساتھی کو روکتے، بلکہ وہ بھی اس کے ساتھ شامل ہو گئے اور اس کام میں، اس کی شاباشی میں اس کے ساتھ شامل ہوئے۔ یہ ان کی ٹریننگ ہے، یہ ان کو سکھایا جاتا ہے، یہ اس چیز کے اوپر ان کی پکڑ نہیں ہوتی۔ اور اے ایس ایف کے وہ جو اہلکار ہیں، نہ ان کی طرف سے کوئی جوابی بیان آیا، نہ انہوں نے اپنی غلطی کی کوئی معافی مانگی، نہ انہوں نے اس اہلکار کو پکڑ کر اس کو کوئی سزا دی، بلکہ ان کے لیے نارمل کی بات ہے۔ بچے کے لیے ساری زندگی کا ٹراما ہے۔ یہ جو 2 بچے اپنی پھوپھی کے ساتھ سفر کر رہے تھے، یہ ان کے لیے کتنا ایک خوفناک واقعہ ہے۔ یہ عید جو ہے ان کے گھر والوں کے لیے کتنی خوفناک عید ہوگی کہ آئندہ کی عیدوں پہ وہ یاد رکھیں گے کہ ان کی بہن کے ساتھ کیا ہوا تھا، اس عید پر ان کو کیا تحفہ ملا تھا، کیا عیدی ملی تھی اپنے ملک کے جوانوں کی طرف سے۔ بڑے ہی افسوس کی بات ہے، شرمناک بات ہے۔ سخت سے سخت سزا دی جانی چاہیے، قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے، ویڈیوز نکلوائی جانی چاہیے، وہاں پہ موجود لوگوں کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے، اور میں تو کہتی ہوں کہ ان لوگوں سے بھی سوال ہونا چاہیے کہ کس قدر بے شرم اور بے ضمیر لوگ ہیں آپ لوگ کہ آپ یہ سب کچھ دیکھتے رہے اور آپ خاموش رہے۔ میں ایک دفعہ پھر سے کہوں گی کہ بے شک اگر اس نے کوئی غلط زبان بھی استعمال کی ہوتی تو اس کا ریاکشن یہ نہیں بنتا تھا۔ یہی تو ہماری سوچ ہے۔ یہ جو میں اب اس کے کچھ الفاظ استعمال کروں گی تو پھر لوگ کہیں گے کہ شاید آپ عورت مارچ والی خواتین کے ساتھ کھڑی ہیں، لیکن ان کی کچھ چیزوں سے مجھے شدید اختلاف ہے، لیکن یہاں پر یہ سخت زیادتی ہے، یہ بہت سخت غلط ہوا ہے، سخت نوٹس ہونا چاہیے، آئندہ کسی کی ایسی ہمت نہیں ہونی چاہیے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا، مزید جو اس بارے میں ڈیٹیلز آئیں گی، پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی، آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔